Oh, yeah. Yeah, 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 yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream. They dream, we dream. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक राहगीर चैनल पे एक बार फिर से खुशामदीद। आज मैं एक शॉर्ट ट्रिप पे मदियन आया हूँ, तो सोचा आप लोगों को भी ये मनाजिर दिखा सकूँ। मदियन काफ़ी बदल चुका है, खुसूसन ये जगह यहाँ पे एक बड़ा हॉस्पिटल था और साथ तकरीबन 80-90 घरों की आबादी थी, जो कि मदियन रिवर और स्वात रिवर की वजह से वो सैलाब ज़दा हो गए और सफ़ायस्ती से ही मिट गए। अब ये मदियन के जो सामने वाला एरिया है, ये कालागे है, वो वाला एरिया। और साथ अगर आप यहाँ पे देखें तो ये शाहग्राम है। और शाहग्राम के बारे में ये कहा जाता है कि खैबर पख्तूनख्वा में सादात कौम का सबसे बड़ा गांव है। यहाँ पे सादात लोग आबाद हैं और साथ इस तरफ पे बड़ी आबादी है। ऊपर एक बड़ा बाज़ार है जिसमें हर किस्म की ज़रूरियात आपको मुहैया होते हैं। अगर इस तरफ पे आप देख लें तो ऊपर ये पहाड़ के पीछे फिर वहाँ दुबैर कोहिस्तान शुरू हो जाता है और इस तरफ पे अगर आगे बढ़े तो आगे कालाम का एरिया आता है। तो बाकी मनाज़िर आपके साथ शेयर करेंगे हमारे साथ। अब हम मदियन साइड से शाहग्राम गांव की तरफ चेयर लिफ्ट में जा रहे हैं। तकरीबन ये कल्चर पूरे KPK में काफ़ी सारी जगहों पे आपको मिलेगा और ये थोड़ा सा एडवेंचर होता है इसमें। हर बंदा इसमें नहीं जा सकता, खुसूसन जब नीचे पानी हो या काई हो। मेरे चैनल पे इस किस्म के वीडियोस बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। मेरे दोस्तों, अब हम सामने यानी शाहग्राम वाले साइड से आए हैं। यहाँ पे आप देख ले सारा मदियन नज़र आ रहा है। Like a river from the mountain, I never can water turn back to the town. We dream the dream that can never save us from the never take fire. We do wanna go. Whoa. Your words will never follow, never. Relatives won't save you, only your deeds will do. नाज़रीन, मिंगोरे से जब आते हैं तो दो रास्ते हैं, एक मदियन वाली साइड से है और दूसरा ये मठा कांजू और फिर बागडेरी से ये वाला रास्ता आता है। ये ज़्यादातर लोग ट्रैफिक के इश्यूज़ की वजह से इस्तेमाल करते हैं। इस रास्ते पे ट्रैफिक बहुत कम होता है, लेकिन अगर आप मदियन के साइड से आते हैं तो वो मदियन से आप फिर यहाँ पे इसी रास्ते पे आएंगे। मतलब इन दोनों रास्तों का मिलन यहाँ पे होता है और यहाँ से फिर आपने आगे बढ़ना होता है उस रास्ते पे और आगे फिर बहरीन आता है, फिर आगे कालाम आता है। मेरे दोस्तों, तकरीबन हर साल बारिशों के दिनों में यहाँ कोई ना कोई नुकसान हो जाता है। इसमें एक गलती यहाँ के लोगों की भी है, क्योंकि ऐसी जगह जहाँ पे पानी बहता हो, पानी का रागुज़र हो और वहीं पे लोग बिल्डिंग्स वगैरह बनाएं तो गिरना तो उनकी मुकद्दर है। आप इन बिल्डिंग को देखें जो कि तकरीबन पानी के ऊपर ही बने हैं और किस मेयार के होंगे ये तो बिल्डर को पता होगा। फिर यही जब तबाह हो जाते हैं तो काफ़ी लोगों को दुखी कर देते हैं। लेकिन ये है ना कि कुदरत की प्रॉपर्टी के साथ छेड़ना नहीं चाहिए। ये कब तक ये रहेगा, 2 साल, 3 साल, 10 साल, 20 साल, लेकिन किसी एक दिन ये दरिया अपना हिसाब ज़रूर चुकाता है। ये पुल जो कि
مدین کو کالاگے سے ملاتا ہے، اور آگے پھر وہ جو دوسرا پل ہے وہ آپ کو کالام کی طرف پر لے جاتا ہے۔ یہ دریائے مدین ہے، لیکن جب آتا ہے تو اس پورے ایریا کو کور کر دیتا ہے اور تمام آس پاس کی آبادیوں کو ملیامٹ کر دیتا ہے۔ I dream of love, super love, supernatural love, and everything I have makes me long for more, and the more that I have. یہ ہے ہمارا بھائی سید مصباح صاحب، جن کے مہمان نوازی کی وجہ سے ہم ادھر ٹھہرے ہیں۔ ان کی خواہش تھی کہ ہم ان کے پاس رہے، ان سے ہمیں کافی ساری معلومات ملے یہاں کے حوالے سے، اور مہمان نوازی کے حوالے سے تو آپ کو یہی بتاؤں کہ یہ علاقہ بھی پشتونوں کا علاقہ ہے، اور پشتون ہر جگہ میں ایک سے ایک بڑھ کر ہوتے ہیں۔ تو بہت شکریہ۔ Seeing you be my passion, but no one is like you, Allah. I wish to see you, seeing you. ناظرین، مدین سے ایک راستہ تو جو آپ لوگوں کو دکھایا بائی پاس کے ساتھ، جو کالام کی طرف بحرین اور پھر کالام کی طرف جاتا ہے، اور ایک مدین کے مین بازار سے یہ والا راستہ آتا ہے اوپر کی طرف۔ یہ سامنے جو پہاڑ ہے یہ بیشی گرام پہاڑ ہے، کہتے ہیں یہاں تک پیدل جانے کا راستہ ہے، پھر آگے سے شنگلہ برکانہ شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ بیشی گرام جھیل ہے، جس کے طرف حکومت نے ابھی یہ سڑک شروع کی ہے۔ کچھ عرصہ بعد یہ سڑک بھی عام ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا اور اس جھیل تک آسانی ہوگی۔ یہاں پر بھی سیر سپاٹے کے بہت سارے مناظر بھی ہیں، خصوصاً یہ ہیچری فارم ہے مچھلیوں کا، جس کے سامنے پھر انہوں نے یہ ایک پارک بنایا ہے، جہاں پہ چھوٹے بچے بھی لوگ لاتے ہیں، وتھ فیملی یہاں پہ آیا کرتے ہیں اور یہاں سے محظوظ ہو جاتے ہیں۔ اور کہتے ہیں کہ یہ ہیچری فارم جو ہے تقریباً گورنمنٹ کے جو ہیچری فارمز ہوتے ہیں ان میں سے سب سے بڑا فارم وہ یہ ہے۔ یہاں پہ ٹراؤٹ مچھلی افزائش پاتے ہیں اور یہاں پر یہ ان کے دفعہ۔ ناظرین، جس طرح کے ہیچری فارم جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے پورے KPK میں سب سے بڑا فارم ہے جہاں پہ ٹراؤٹ مچھلی افزائش پاتے ہیں، اسی طرح یہاں پہ پرائیویٹ فارمز بھی موجود ہے، ایک یہ ہے، اور سامنے بھی وہ آپ لوگوں کو دکھائی دیتے ہوں گے، وہاں پہ بھی یہ ٹراؤٹ مچھلی جو کہ سب سے زیادہ لذیذ ہوتے ہیں اور بہت مہنگے بھی ہوتے ہیں، چونکہ یہاں پہ پانی ٹھنڈا ہے بالکل اور پاس ہی ہے، اور بالکل صاف شفاف بھی ہے، جو کہ ٹراؤٹ مچھلی کی افزائش کے لیے نہایت مناسب اور برابر ہوتا ہے۔ تو میرے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تب تک کے لیے اتنی کافی۔ اللہ حافظ۔